आप डायरेक्शन दीजिए कि करप्शन पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, चाहे कोई हुकूमती शख्स हो, कोई वजीर हो, कोई MPA हो, कोई MNA हो, तरीके इंसाफ का कोई भी शख्स हो, अपने लोगों को नहीं छोड़ेंगे तो बाहर की तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और इसी वजह से इमरान खान साहब ने आज बैरिस्टर सैफ, जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा के इंफॉर्मेशन के ओहदे पे एज ए मिनिस्टर ड्यूटी दे रहे हैं, उनको इमरान खान साहब ने मेरे कहने पे डायरेक्ट ऑर्डर्स दिए हैं कि आप अली अमीन खान गंडापुर और ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी साहब जो वहाँ एहतसाब को देख रहे हैं, कि आप वहाँ करप्शन के पीछे जाइए, और जो शख्स भी करप्शन कर रहा है, कमीशन खाता है, चाहे हुकूमती हो या कोई और हो, सियासी बुनियाद पे नहीं, लेकिन जो शख्स करप्शन करेगा ये खातिर जमा रखे, भूल जाए ये बात कि वो हुकूमत में बैठा है, कोई MPA है, MNA है या कोई हुकूमती शख्स है, उसको छोड़ा जाएगा, क्योंकि अवाम ने हमें मेरिट के लिए और एहतसाब के लिए जो है वो वोट दिया है। बहुत खुशी हुई आज इमरान खान साहब को उन्हीं चीज़ों पे उसी तरह पक्का खड़ा होते हुए देख के कि करप्शन पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। 9 मई के हवाले से उनका वही बयानिया है जो पहले दिन था कि ना मैंने कॉल दी और ना मैंने किसी को कोई जगह बताई है 9 मई के हवाले से कि आप 9 मई के दिन जाके यहाँ एहतजाज करें या वहाँ एहतजाज करें। और रिजर्व सीट्स के हवाले से इमरान खान साहब की क्लियर डायरेक्शन है कि इसमें किसी सूरत में हम ज्यादती नहीं होने देंगे, ये कारकुनान का और हकदारान का हक है, जिसका हक है उसको दिया जाएगा इंशाल्लाह। और आखिर में एक बार फिर ये बात करना चाहता हूँ, हम मुहब्ब वतन जमात हैं, हमारे साथ करोड़ों मुहब्ब वतन पाकिस्तानी जुड़े हुए हैं। जो लोग मीडिया पे सियासी तनकीद करते हैं उनको दहशतगर्दों से ना जोड़ें। डिजिटल टेररिस्ट की जो इस्तिलाह मुतारफ कराई गई है, उनको कहना चाहता हूँ, दहशतगर्दी में और तनकीद में फ़र्क है, लोगों की जबाबंदी नहीं होनी चाहिए। हाँ, जो लोग रियासत के ख़िलाफ़ हैं, जो इस्लाम के ख़िलाफ़ या हमारे इदारों पे हमलावर होते हैं, उसके ख़िलाफ़ हम सबका बयानिया एक है, लेकिन हमारे बेगुनाह सोशल मीडिया वर्कर्स, जिस तरह हमारी लीडरशिप है, हमारे जो कारकुनान दफ्तर से और मुलाजमीन गिरफ्तार हुए हैं, रफ़ीक बेचारा बलोचिस्तान से वहाँ 30-40 हज़ार का मुलाजिम होगा, उसको आपने क्यों गिरफ्तार किया है? उसके साथ हमारे अलवी हैं, आरिफ अलवी साहब नहीं, हमारे दफ्तर में हमारा एक भाई है अलवी, उसको उठाया गया है। जिस तरह आपने राशिद भाई, हमारा, मैं तो जब से PTI में हूँ मैं राशिद भाई को देख रहा हूँ, जिस तरह आपने राशिद भाई को उठाया है, क्या जुल्म है? वो तो एक तहरीक इंसाफ का एक बुनियादी कारकुन है, ना MPA है, ना MNA है, ना उसका सोशल मीडिया से कोई लेना देना है, ना वो बेचारा इन चीज़ों को समझता है। फिर रिजवान को आपने उठाया है, उसकी बूढ़ी माँ है, उसके बच्चे हैं, रिजवान को 20 दिन से ज़्यादा हो गए, कोई उसका आता पता नहीं है। और फिर रऊफ हसन 75 साल कैंसर सर्वाइवर, आज आपको दहशतगर्द भी नजर आ रहा है, आज आपको पता नहीं वो क्या क्या नजर आ रहा है। असल में उसका गुनाह यह है कि वो लगी लिपटी रखे बगैर इमरान खान साहब को सपोर्ट करता है और वो खड़ा है इमरान खान के साथ। मैं समझता हूँ रऊफ हसन साहब को रहा किया जाना चाहिए, और उसी तरह हमारे बेगुनाह कारकुनान और दफ्तर के मुलाजमीन जिनको उठाया गया है, इससे रियासत की कोई खिदमत नहीं होगी। जो बच्ची अरूबा को उठाया गया, आप मुझे बताएं, छोटी निहत्ती बच्ची से रियासत को, हुकूमत को क्या कुछ संगीन खतरात थे? अदालत ने छोड़ दिया, क्या इज्जत रह गई आपके मुंह पे? अदालत ने तो आपके 11 लाख कहते हैं जनाब, 11 लाख वो अकाउंट चला रही थी, वो बच्ची बेचारी किस तरह से चला रही थी अकाउंट? इसलिए हम कह रहे हैं ये मसाइल का हल नहीं है। हुकूमत को आखिरी बात करना चाहता हूँ, आखिरी बात, और ये बहुत अहम है। इमरान खान साहब ने इसको आज वाज़े किया, मैं मौजूद था, इंतज़ार पंजोथा मौजूद थे, बैरिस्टर सैफ मौजूद थे। इमरान खान साहब ने कहा हमारे आज भी वो मुतालबात हैं, असीरान की रहाई, इमरान खान ने कहा, और हमें हमारा मैंडेट वापस दिया जाए। मैंडेट जब वापस मिलता है उसके बाद नए इलेक्शन की तरफ जाने का सोचा जाएगा। लेकिन हमारा दूसरा बड़ा मुतालबा आज इमरान खान साहब ने अडियाला में कहा है कि असीरान की रहाई, अपनी बात आज भी कौम के लीडर ने नहीं की। इमरान खान ने अपने मुंह से लफ्ज इमरान खान नहीं निकाला, उसने आज भी अपने वर्कर की बात की है, उसने आज भी अपने खवातीन असीरान की बात की है, और उसने ये कहा है कि हमें हमारा मैंडेट वापस दिया जाए। इसलिए मुसद्दिक मलिक साहब जो हुकूमती वजीर हैं उनका, और या जो खुर्रम दस्तगीर साहब, उनकी तरफ से भी मुज़ाकरात की बात हुई। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, अगर हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा है
تو پھر ملک کی سب سے بڑی جماعت پہ پابندی لگانا اور آرٹیکل 6 کی باتیں یہ کس طرح آپ کو پھر جچتی ہیں؟ یا پھر آپ مذاکرات کریں یا پھر تحریک انصاف پہ حملہ آور ہوں. لیکن ہم اگر پازیٹیو مذاکرات ہوتے ہیں ریزلٹ اورینٹڈ میننگ فل جس میں اسیران کی رہائی ہوتی ہے اور مینڈیٹ کی واپسی, اس سے ملک کے مسائل کا حل نکلے گا. اداروں سے لڑنا ہمارا مطمع نظر نہیں ہے. ہم اسٹیبلشمنٹ یا اداروں کے کوئی دشمن نہیں ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے یہ بات واضح طور پہ کی ہے کہ اداروں کو کہا تھا کہ آپ نیوٹرل ہو جائیے. مطلب یہ ہے سیاسی مقابلے میں آپ نہ آئیے, آپ کا ایک مقام ہے, سیاستدانوں کے لیے چھوڑ دیجئے. بہت شکریہ. علی محمد خان صاحب بات کلیئر کر دیں. آج پانی پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے کہ وہ 9 مئی کی جو انہوں نے احتجاج کی کال کی تھی وہ اپنے موقف پر قائم ہے, جبکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے. ایک تو یہ بتا دیں. دوسرا انہوں نے جماعت اسلامی میں دھرنے کی شرکت کرنے کا آج اعلان کر دیا ہے. انہوں نے کہا میرے تمام کارکنان اور میری لیڈرشپ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے دھرنے میں جو ہے شرکت کرے گی. تو یہ بتائیے گا اس حوالے سے آپ کی حکمت عملی آپ کیا ہوگی, جبکہ اپنے جلسے کے حوالے سے بھی بتائیے گا. سوابی میں آپ جلسہ کرنے جا رہے ہیں, اسلام آباد میں آپ کو اجازت نہیں ملی. خان صاحب پھر یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں اگر اجازت نہ ملی تو زبردستی ہم جلسہ کریں گے. دوسرا سوال یہ لینے کہ آج انہوں نے کہا کہ ہم فوج کے ساتھ مذاکرات کرنے کے حامی ہیں اور فوج اگر اپنا نمائندہ مقرر کریں تو ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. پھر آپ الزامات بھی لگا رہے ہیں, مذاکرات بھی کرنا چاہ رہے ہیں, تو یہ کیسے صورتحال بہتر ہوگی؟ 3 بڑے بنیادی بھائی آپ نے سوالات پوچھے ہیں, 4 بلکہ آپ کا شکر گزار ہوں. بعض اوقات سوالات سے بہت سے ابہام کلیئر ہوتے ہیں. 9 مئی کا سب سے اہم ہے, اس پہ عمران خان صاحب نے آج پھر اس کی وضاحت کی ہے اور کلیئر موقف دیا ہے, اور ریٹن میں ہمارا سٹیٹمنٹ بھی جو ہے ہمارے وکلاء دے دیں گے کہ عمران خان صاحب 9 مئی کے دن زیر حراست تھے. وہ کال دے ہی نہیں سکتے تھے, اس لیے نہیں دی. اور 9 مئی کے حوالے سے کسی بھی جگہ عمران خان صاحب نے کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ فلاں جگہ جائیں یا یہاں جائیں یا وہاں جائیں. ہاں 18 مارچ کو جب ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور گھر پہ اس سے پہلے ہلہ بولا گیا, تب انہوں نے کہا تھا کہ آپ پیسفل احتجاج کیجئے. دوسری بات, جہاں تک جماعت اسلامی کا آپ فرما رہے ہیں, جماعت اسلامی کے دھرنے میں ہماری لیڈرشپ, آج ہماری 3 بجے پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہے. خان صاحب کی احکامات وہاں پہنچا دیے جائیں گے. اس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے کہ ہماری لیڈرشپ میں سے کون لوگ جماعت اسلامی کے حافظ صاحب کے ساتھ, حافظ نعیم صاحب کی بات کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ سابق ان کے امیر سراج لالا, وہ سارے ادھر ہوں گے. وضاحت اچھی ہوتی ہے نا, پتہ نہیں کیا کا کیا بنا لے, تو وہاں جا کے وہ اس میں انشاءاللہ شرکت کریں گے. جہاں تک ثوابی کے جلسے کا تعلق ہے, تو ثوابی کا جلسہ انشاءاللہ پروگرام فائنلائز ہوتا ہے تو بھرپور ہوگا, اور لوگ انشاءاللہ دیکھیں گے, ایک تاریخ ساز انشاءاللہ جلسہ ہوگا. چوتھا ایک نکتہ اور بھی آپ نے پوچھا. دیکھیے, فوج کے حوالے سے, اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو بات آپ نے کی ہے, ہمارا ادارہ ہے, عمران خان صاحب نے ہمیشہ یہ بات کی کہ فوج مضبوط ہوگی تو پاکستان مضبوط ہوگا. ہاں, پاکستان کے سیاسی امور میں اسٹیبلشمنٹ کے رول کے وہ ہمیشہ خلاف رہے ہیں. باقی ان سے اگر گفتگو ہوتی ہے, کوئی انگیجمنٹ ہوتی ہے جس سے غلط فہمیاں دور ہوتی ہیں, تو یہ اچھی بات ہے. بہت شکریہ جی.